औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ बहुत ही अहम बात डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप पटवारी के पास जाना चाहते हैं और पटवारी के इख्तियारात का भी अंदाज़ा है और पटवारी आपके साथ किसी तौर पर भी तामुन नहीं कर रहा, तो आपको क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए कि पटवारी के पास क्या क्या चीज़ मौजूद है और क्या क्या वो मुझे दे सकता है या नहीं दे सकता। तो इस लेक्चर को आपने गौर से सुनना है और पटवारी के बारे में आपको सारी मामलात मैं आपको बताऊंगा और उससे इंशाल्लाह आपका पटवारी के साथ जो भी मसला है वो हल हो जाएगा। इससे पहले हम लेक्चर स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस आप तक इंशाल्लाह पहुंचती रहेंगी और दूसरों के साथ शेयर करते रहें। पटवारी साहिबान बहुत अच्छे लोग होते हैं और आपके साथ ताउन कर सकते हैं, बशर्ते ये कि अगर आपको पता हो कि पटवारी के साथ किस तरह डील करना चाहिए। पटवारी के साथ डील करना कोई मसला नहीं है। उस डील से पहले आपने अपने साथ डील करनी है कि आपको कानून का कितना पता है, आप कानून के बारे में कितनी आगाही रखते हैं और कितना जानते हैं और कितना आपको शौक है उसके बारे में जानने का। अगर आपको मिसाल के तौर पर पता भी नहीं है कि जमाबंदी क्या होती है और मिसल मियादी क्या होती है और इसके अलावा आप मिसल हकीयत क्या होती है, फ़र्द बदर क्या होता है, रपट रोज़नामचा क्या होता है, जमाबंदी के अंदर खाता क्या होता है, खेवट क्या होता है, खसरा गिरदावरी क्या होती है और इस कब कब खसरा गिरदावरी होती है, तो इन चीज़ों के बारे में बेसिक नॉलेज जो है आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको ये चीज़ें पता होंगी तो वो पटवारी को ये पता चल जाएगा कि इसे कुछ ना कुछ पता है, क्योंकि उसको पता है मेरे ऊपर हाई अप्स बैठे हुए हैं, चाहे करप्शन हो, उसने आगे हिस्सा ऊपर देना होता है तो वो भी कहीं ना कहीं जवाब दे होता है। तो वो अगर कोई खुदा न खास्ता करप्ट है, मैं किसी पर तनकीद के लिए खास तौर पर वीडियो नहीं बना रहा, सिर्फ आपकी इल्म के लिए, आपके इल्म के लिए ये बताना चाह रहा हूँ कि आपको क्या क्या चीज़ें पता होना चाहिए। सबसे पहले आपको पता किस चीज़ का होना चाहिए, वो है जमाबंदी। जमाबंदी क्या होती है? हर 4 साल के बाद एक रिकॉर्ड बनाया जाता है और उस रिकॉर्ड में जमा किया जाता है तमाम मालकान को और काश्तकारान को, और उस जमाबंदी को हर 4 साल बाद अपडेट किया जाता है और वो अपडेट अक्सर नहीं होती। तो अगर आप वो ऐसा मसला है तो आप सबसे पहले आपको जब भी कोई रिकॉर्ड चाहिए होता है तो आपको जमाबंदी चाहिए होती है। तो जमाबंदी के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब जमाबंदी किस किस्म की होती हैं? एक मिसल मियादी होती है जो मियाद 4 साल तक उसकी मियाद होती है, हर 4 साल के बाद होता है, ऐसा नहीं है। कानून के बारे में आपको बता रहा हूँ। अभी आप मिसाल के तौर पर आप किसी पटवारी साहब के पास जाएं, क्योंकि पटवारी के पास अभी खसरा गिरदावरी के अख्तियारात मौजूद हैं और अब वो इंतकालात भी खुद कर सकते हैं, तो फिर पटवारी की ताकत जो है दोबारा आ गई है। तो इस वजह से अगर आप पटवारी के पास जाते हैं तो आप वो कहेंगे कि हाँ जी मुझे मिसल रजिस्टर हकदारान बताएं। वो जमाबंदी और रजिस्टर हकदारान का एक ही किताबों के एक ही नाम है। तो वो रजिस्टर हकदारान ज़मीन के आगे लिखा होता है मिसल मियादी। मियादी मतलब 4 साल तक। तो ये एक मिसल मियादी होती है और उसको ऊपर साल भी लिखा होता है। तो वो आपको कहेंगे जनाब आप जमाबंदी लेने के लिए आ गए हैं, मेरे पास तो 2000 की जमाबंदी है, उसके बाद तो जमाबंदी बनी ही नहीं है। तो अगर ये प्रॉब्लम हो तो आपने परेशान नहीं होना, उसको कहें जो ज़ेर कार चल रही है, जो अभी चल रही है वो मुझे दिखा दें। जब आप ज़ेर कार का लफ्ज़ लेंगे जो अभी चल रही है तो वो खुश हो जाएगा कि मुझे पता चल गया कि ये बंदा हर चीज़ जानता है। तो मिसल मियादी, रजिस्टर हकदारान ज़मीन, जमाबंदी और ज़ेर कार आपने कहना है, तो इंशाल्लाह उसको समझ आ जाएगी। अब अगला एक काम है कि आपने पुराना रिकॉर्ड ढूंढना है। तो पुराना रिकॉर्ड ढूंढने के लिए वैसे वो आपको पाबंद नहीं है कि आपको सारा रिकॉर्ड दिखा दे, देने का भी पाबंद है, दिखाने का भी पाबंद है, लेकिन उसमें अगर आप कहें कि मुझे सारा रिकॉर्ड उठा दो तो इस तरह नहीं हो सकता। वो कानून के मुताबिक आपको ये कह सकते हैं हाँ जी आपको कौन से साल की जमाबंदी चाहिए, तो आप कहते हैं जी 1985 की जमाबंदी चाहिए, वो आपको वो उठा कर दे देगा। हाँ अगर आपने वो छांट करनी है कि खाते को देखना है तो फिर थोड़ा मिन्नत तरले से ही काम बनेगा। ये नहीं कि आप उसके अथॉरिटी को भी चैलेंज करें और जज्बात में भी आ जाएं कि क्यों नहीं मुझे रिकॉर्ड देखा, तो वो देने का पाबंद नहीं है। अगर आपको रिकॉर्ड देखना भी है पटवारी के पास तो वो
آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں ڈپٹی کمشنر کو، اور یا پھر آپ محافظ خانے میں بھی ریکارڈ دیکھنے کی اپلیکیشن دیکھ سکتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اپلیکیشن دینے سے کچھ نہیں بننے والا، کیونکہ چھپی ہوئی چیز ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کا نام اس پر کہاں پر کیسے موجود ہے۔ تو پھر اس کے لیے تھوڑا سا ان کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ ڈیل کریں تو پرانا ریکارڈ آپ دیکھ لیں گے۔ اگلی چیز جو اس پرانے ریکارڈ کی وجہ سے ہوتی ہے، تو اس کو آپ نے جب دیکھنا ہوتا ہے تو پٹواری آپ کو مثال کے طور پر کہتا ہے کہ جی میرے پاس اس چیز کا ریکارڈ ہی نہیں ہے، میرے ہے ہی نہیں، آپ دے کاغذ پڑے ہوئے ہیں آپ کے پاس، کچھ بھی نہیں ہے، یہ سارے بستے پڑے ہوئے ہیں، دیکھ لو یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کا اگر وہ یہ نہیں بھی کہتا یا کہتا ہے مجھے نہیں اندازہ کہ کیا ہے، میں نیا پٹواری ہوں، یہ مجھے نہیں پتہ چلتا، تو آپ خود کیا ایسا پوائنٹ ہوگا کہ جس سے آپ کو پتہ چل جائے کہ پٹواری کے پاس کون کون سی جمع بندی موجود ہے، کون کون سا ریکارڈ موجود ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، بہت ہی اہم بات، اور اس ویڈیو کا ایک لائک بھی بنتا ہے اور شیئر بھی بنتا ہے اور اپریسیشن بھی بنتی ہے۔ جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ آپ نے اس سے مانگنا ہے رپٹ روز نامچہ، کہ آپ نے جس دن یہ چارج لیا تھا اس پٹواری بننے کا، تو آپ کو چارج لینے کا جو تبادلے کا چارج ہوا ہے وہ ڈیٹ کی رپٹ دکھا دیں کائنڈلی، یا دیکھ لیں اس میں کیا کیا لکھا ہوا ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے پاس کیا کیا موجود ہے۔ تو اس سے بات کلیئر ہو جائے گی کہ واقعی یہ چیز موجود ہے یا نہیں ہے، تو پھر آپ وہ وہاں سے نکلوا کر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے۔ اور اس کے علاوہ فرد بدر رجسٹر ہوتا ہے، وہ بھی آپ اس کے پاس اس کی کاپی لے، وہ انتقال رجسٹر نہیں ہوتا ہے، انتقال رجسٹر بھی اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ پھر انتقال پرانے جو ریکارڈ ہوتے ہیں نا، اس کے ساتھ جمع بندی کے ساتھ اسی جمع بندی کے انتقالات ساتھ نتھی کر لیے جاتے ہیں۔ یہ بھی بڑی اہم بات ہے جو شاید آپ کو کوئی پٹواری ہی بتا سکے۔ اگر پچھلی کوئی جمع بندی ہوگی، ابھی جو چل رہی ہے 2018-24 کی اگر چل رہی ہوگی تو وہ آپ کے پاس موجود ہوگی۔ اگر آپ 2000 کی نکالیں گے یا پرانے ریکارڈ میں جائیں گے تو وہ جب جمع بندی ساتھ آتی ہے نا، تو اس کے ساتھ انتقالات بھی موجود ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ نتھی ایک اور ورڈ ہوتا ہے۔ کافی سارا پرانا ریکارڈ اگر آپ ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو وہ مثال کے طور پر آپ کے دادا پرکھوں نے کوئی زمین بیچی تھی رجسٹری کی، تو وہ رجسٹری کا انتقال آپ ڈھونڈتے ہیں، تو انتقال بڑی مشکل سے اگر آپ کو کہیں سے مل بھی گیا تو اس رجسٹری نہیں مل رہی، تو رجسٹری آپ کیسے ڈھونڈیں گے؟ بڑا اہم سوال ہے۔ وہ بھی آپ پرانے ریکارڈ میں جا کر اس انتقال کے ساتھ پھر اسی محافظ خانے کے جو کرنگ ہوگا اس کو آپ کہیں گے کہ وہ نتھی نکالیں، اس نتھی کے اندر، نتھی مطلب انیکسچر ٹو دیٹ میوٹیشن، وہ جو نتھی ہوگی اس میں وہ رجسٹری پڑی ہو سکتی ہے، تو وہاں سے آپ کو وہ پرانی چیز مل سکتی ہے کہ یہ انتقال کس کی وجہ سے ہوا تھا، کوئی عدالتی ڈگری کی وجہ سے ہوتا یا کس کی وجہ سے ہوتا، کیونکہ اس وقت تو پیش کیا جاتا ہے، بعد میں وہ صرف پیس آف پیپر ہی بن جاتا ہے۔ تو یہ نتھی بھی بہت اہم بات تھی اور آپ کے لیے بتانا بہت ضروری تھا۔ یہ پرانا ریکارڈ آپ کو مل جائے گا تو پھر آپ آگے کر سکتے ہیں، اور پٹواری کے ساتھ آپ پیار محبت کے ساتھ ڈیل کریں گے۔ فرد بدر بھی آپ اس سے حاصل کر سکتے ہیں، اور ایک رجسٹر تغیرات ہوتا ہے۔ وہ تغیرات کیا ہوتا ہے؟ جب کاشت تبدیل کی جاتی ہے، خسرہ گرداوری۔ خسرہ کیا ہوتا ہے؟ خسرہ گرداوری میں فرق میں آپ کو بتاؤں۔ خسرہ عام طور پہ برابری کہتے ہیں ان کو کہ خسرہ گرداوری ایک چیز ہے، نہیں وہ ایسا نہیں ہے۔ خسرہ کیا ہوتا ہے؟ ایک خاص قطع، خاص علاقہ، اس کو جیسے 18 مستطیل کا 6 ایکڑ، تو یہ خسرہ ہے۔ اور گرداوری کیا ہے؟ اس خسرے پر قاسم خان کا، محمد ضمیر کا، غلام رسول کا، علب بخش کا، غلام فاطمہ کا، شازیہ بی بی کا جو قبضہ ہے وہاں پر لکھ دیا جانا، اور جو قبضہ وہاں پر لکھا جائے گا وہ اس سے یہ ثابت ہوگا کہ یہ اس کی گرداوری ہو چکی ہے۔ اب جب کاشت تبدیل ہوتی ہے تو وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ وہاں پر رجسٹر تغیرات میں اس کا رجسٹر کیا جاتا ہے کہ اس کی تغیر ہو گئی ہے، تبدیلی ہو گئی ہے۔ تو بہت مجھے خود بڑا مزہ آ رہا ہے آپ کے ساتھ یہ باتیں کرتے ہوئے، کیونکہ بڑی یونیک باتیں ہیں، اور میری زندگی کا یہ نچوڑ ہے جو میں نے لمحہ تھوڑا تھوڑا کر کے سیکھنے کی کوشش کی ہے، وہ آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ آپ بہت زیادہ اس میں پریشان ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا لیکچر اس بارے میں کہ پٹواری کے پاس کیا کیا ہوتا ہے، اور کیسے کیسے آپ نے پٹواری کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، اور کیسے کیسے معاملات آپ کے حل ہو جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔